अस्सलाम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो चलिए आइए अब हम नावल के पार्ट नंबर 11 की तरफ बढ़ते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। कस्बा, ऐसा क्यों किया बेटा? क्या आपको अपने बाबा पर भरोसा नहीं था जो इतना बड़ा कदम आपने उठाया? कस्बा ने बाप का हाथ थामा और उसे चूमा। मुझे माफ़ कर दे बाबा जान, मुझे अपनी माँ को बचाना था जिन्होंने बचपन से लेकर जवानी तक कभी सौतेलापन जाहिर नहीं किया। मुझे उन्हें बचाना था क्योंकि वो मेरी बहन इरम की सकी माँ थी, आपकी बीवी थी, मोहत की माँ थी, हमारे घर की बुनियाद है वो बाबा। मुझे उन्हें बचाना था। कस्बा की आंखें भीग रही थी। मैं कैसे सहूंगा आपकी जुदाई, आपका वनी में जाना आपके बाबा कैसे सह पाएंगे? ये क्यों नहीं सोचा? वो आंखों में आंसू लिए शिकवा थे। प्लीज बाबा, माफ कर दे बाबा। शेख अकमल उसका हाथ छोड़े जा रहे थे और कस्बा उन्हें पुकार थी, लेकिन वो हाथ छुड़ा कर जा चुके थे। बाबा, एक चीख बुलंद हुई थी और वो उठ बैठी। उसके सर में शदीद दर्द की चीज सी उठी थी। उसका सर अब भी चकरा रहा था। इधर उधर देखा तो कोई ना था। वो अभी भी उसी कमरे में थी, लेकिन वो अब बिस्तर पर लेटी हुई थी। उसने दमा पर जोर दिया। वो बेहोश हुई थी। उससे पहले कोई शख्स अंदर। कस्बा का दिल जोर से धड़का था। कस्बा चाह कभी उसके झलक तक ना देख पाए थे। अपना सर थामे वह उठने की नाकाम कोशिश करती फिर से तकिए पर सर गिरा गए थे। उसका बीपी रो हो रहा था। तभी दरवाजा खुला और मुलाजमा खाने के ट्रे लिए भी अंदर दाखिल हुए। बीबी जी, ये लें, चौधरान जी ने आपके लिए भिजवाया है। दूध का गिलास उसकी जाने बढ़ाया तो कस्बा ने नीम दराज होते हुए उसे दूध का गिलास थाम लिया और बिना कुछ कहे हुए लबों से लगाया। एक ही सांस में पूरा दूध का गिलास पीने से उसे अपने अंदर एनर्जी सी महसूस हुई। ये खाना भी। मुलाजमा ट्रे उसके आगे रखी थी और ट्रे में चिकन, चावल, रायता, सलाद और सालन रोटी थी। कस्बा के चेहरे पर तंजिया मुस्कान छा गई थी। वो मुलाजमा मुस्कुरा कर देखा। लगता है कि वो भूल गई है कि मैं बनी में आई हूँ। इतनी नाश बर्दारियां, मेरे साथ तो मुलाजमों वाला सलूक होना चाहिए था, फिर ये सब क्यों? कस्बा की बापा मुलाजमा थोड़ी घबरा गई। वो आप कस्बा को क्या बताती कि खाना भिजवाने वाली चौधरान नहीं बल्कि चौधरी जहांजेब है, जिसका हुक्म कोई भी नहीं टाल सकता और खुद चौधरान भी उनके हुक्म के खिलाफ नहीं जाती थी। आप खाना खा लें और बाहर की दवाई ले लें। वो मुलाजमा दराज के ऊपर से मेडिसिन लेती कस्बा को मजीद हैरान कर गई। मुझे डॉक्टर ने क्या किया? मुलाजमा ने स्पा में सर हिलाया और कस्बा को यकीन आया, लेकिन फिलहाल ये गनीमत था कि उसे खाना पीना मिल रहा था। उसने चावल की चम्मच मुंह में रखी तो बेहतर उसे अपने बाबा याद आ गए। बाबा, मुझे चावल नहीं खाने, रोटी खानी है, वो नरोठे अंदाज में बोली। और तस्लीम बेगम, मेरी बेटी को चावल नहीं खाने, रोटी खानी है। वो बिना लाए उन्होंने ऑर्डर दिया। मुझे पहले पता था ये नहीं खाएगी, इसलिए अपनी बेटी के लिए मैंने पहले से रोटी बनाकर रखी थी। तस्लीम बेगम ने मुस्कुराते हुए पास चेयर घसीट कर बैठते हुए कहा, आप ही कभी चावल भी ट्राई कर लिया करो, इतने टेस्टी होती हैं। इरम ने प्यार से कहा, अम्मी मेरे लिए रोटी लाई है ना, मैं तो वही खाऊंगी। कस्बा के चेहरे की खुशी अकमल साहब को भी खुश कर गई थी। कस्बा उन्हें दिलो जान से प्यार थी और आज वो अपने बाबा के साथ नहीं थी। इस बात ने कस्बा का दिल फिर से उदास कर दिया था। उसने खाने से हाथ खींच लिया। क्या हुआ बीबी जी, खाना खाएं? मुलाजमा परेशान हो गई थी। कस्बा की आंखों के आंसू से बेचैन कर गए। बस और भूख नहीं। कस्बा ने बेड क्रोन से टिक लगाते हुए आंखें मोते हुए कहा, अच्छा कुछ और खाएंगी? वो बना लाऊं? वो फिर से गोया हुई थी और कस्बा ने आंखें खोलते उसको देखा। मेरी खिदमत पर तुम्हें किसने मामूर किया है? कस्बा की पापा मुलाजमा गड़बड़ा गई थी, लेकिन दिल ही दिल में कस्बा को दाद दिए बिना न रह सकी। ये दवाई ले लें, आपका बाहर उतर जाएगा। कस्बा ने देखा कि वो टाल रही थी, नहीं बताना चाह रही तो उसने भी ज्यादा जोर भी ना दिया और मेडिसिन लेती वहीं पर नीम दराज हुई। बहाने से बुरी तरह से जकड़ा हुआ था। दिलो दिमाग फिलहाल कुछ भी सोचने समझ के सलाहियत से महरूम थे। मेडिसिन का असर था कि वो कुछ ही देर में नींद के वादियों में खो गई थी। इसी वक्त सोते हुए मुलाजमा बाहर निकल गई और दरवाजा खोलते हुए जहां से अंदर दाल हुआ। धीरे से दरवाजा बंद किया और छोटे छोटे कदम उठाता बिस्तर के करीब पहुंचा। एक गहरी नजर सोई भी कस्बा पर डाली, हाथ बढ़ाकर उसके माथों को छुआ जो कि तप रहा था। दिल ही दिल में उसकी फिक्र करता उसके पास बैठा और उसके चेहरे पर आए हुए बालों को कानों के पीछे अरेसा। धीरे से झुकते हुए उसकी पेशानी पर मलकियत की पहली मोहर साबित की। कस्बा जहांसेब आदल, हजार खून माफ कर दूंगा लेकिन मोहब्बत का कत्ल माफ नहीं करूंगा। साथी से कहते हुए वो आंखें मीचता हुआ इन लम्हों को से खुद को आजाद करता हुआ उठकर लंबे लंबे डग बढ़ता वहां से निकलता चला गया। शेख अकमल की मैयत को घर ले आए थे और तस्लीम बेगम तो बिल्कुल भी खामोश हो गए थे, जैसे वो वहां पर मौजूद ही ना हो। अकमल इस्माइल साहब की मैयत को गुस्ल के लिए लेकर जाया जा चुका था। रो रो कर इरम के आंसू भी अब खुश्क हो गए थे। उसे रह रहकर शेख साहब के साथ साथ गुजरते लम्हात याद आ रहे थे, जिससे उसका दिल दर्द की शिद्दत से बढ़ रहा था। अरे सब है यहाँ, बड़ी बेटी कहाँ है? अभी तक दिखाई नहीं दी। हाँ मैंने भी नहीं देखा, न जाने कहाँ है। वहां पर मौजूद हवातीन ने एक दूसरे से अपनी राय का इजहार किया था तो अचानक से इलम के दिमाग में कस्बा का ख्याल आया। वाकई उस दौरान तो वो सब कस्बा को भूल ही गए थे। अम्मी, अम्मी ने कहा कि वनी में दे आई, लेकिन कहाँ, किसको? वो अपनी जगह सुरती माँ के पास जा पहुंची जो हल्लाओं में गोली थी। अम्मी, अम्मी, कस्बा आप ही कहाँ है?
आंसू गाल से पहुंचते वो दुख से बोलती, लेकिन तस्लीम बेगम तो कुछ भी सुन ना रही थी। उन्हें तो अपना होश नहीं था कि वो इरम की किसी बात का जवाब देती। इरम ने उन्हें झंझोड़ डाला, लेकिन उन्होंने उसकी किसी भी बात का जवाब नहीं दिया। इतनी देर में मैयत के उठाने का ऐलान हुआ था और सब आखिरी दीदार के लिए आगे जा रहे थे। इरम अपनी माँ को छोड़े मैयत की जानिब बढ़ी। उसे शिद्दत से कस्बा की याद आई। क्या उसका हक नहीं था कि वो अपने बा की मैयत पर आ सके? इरम ने दुख से सोचा, सभी आखिरी दीदार कर रहे थे और तस्लीम बेगम को भी आगे बढ़कर लेकर आए थे कि वो भी आखिरी बार देख ले और शायद अपने हवास में लौट आए। लेकिन वो बस उन्हें देखती रोती जा रही थी। जनाजा उठाया जा रहा था। मौत ने बाप की मैयत को कंधा दिया तो वो बहुत ही मुश्किल से खुद पर जब्त किए हुआ था। कस्बा की किसी अनजाने एहसास के तहत अचानक से आंख खुली। उसका सर अभी तक भी बारी बारी हो रहा था। उसके साथ जो कुछ भी हुआ था उसने उसका बहुत ज्यादा असर लिया था, लेकिन तबीयत अब पहले से काफी बेहतर थी। हिम्मत करती वो बिस्तर से उठी, वो बाथरूम का रुख किया। थोड़ी देर बाद जब वो वापस लौटी तो उसे अपने कपड़ों से उलझन सी महसूस हुई। वहां पर कोई भी नहीं था जो उसकी मदद कर सकता या उसे कोई कपड़े फराहम करता। इधर इर्द गिर्द देखते हुए उसने कमरे का जायजा लिया जो इंतहाई बड़ा था। कमरे की तर्जो आजाइश से देखा लगता था कि जैसे वो किसी महल में आ गई हो। हर चीज नफासत से रखी गई थी। कपड़ों की तलाश में वो पूरे कमरे का जायजा लेती। एक दरवाजे की जानिब बढ़ी, उसे खोला तो वो ड्रेसिंग रूम था। आगे बढ़ी और वहां से एक कबर्ड को धीरे से खोला तो 1.5 मर्दाना सूट वहां पर नजर आए, एक से एक उम्दा। लेकिन कस्बा परेशान होगी, उसे अपने लिए कुछ भी ना मिला तो वो जो पहन सके। अब वो क्या करती, उसे कुछ भी समझ नहीं आ रहा था। उसने सारे सूट को उल्ट पलट करके देखा कि शायद कोई उसके काम का हो। फिर मायूस होकर उसने वह कबर्ड बंद कर दी और बाकी कबर्ड में हाथ डालते हुए उसने कुछ और तलाशा तो उसे कबर्ड में से ट्राउजर और कुछ शर्ट्स नजर आए। उसे शुक्र किया और उसमें से एक कदम मुनासिब बेहतर हाल अपने लिए एक शर्ट और ट्राउजर का इंतखाब किया और बाहर निकल आए। बाथरूम से शावर लेकर वही ट्राउजर और शर्ट पहनकर बाहर आए तो उसे थोड़ा सा सुकून महसूस हुआ। शीशे के सामने खड़े होते उसने अपने आप को देखा। इस ट्राउजर और शर्ट में वो बिल्कुल छोटी सी बच्ची लग रही थी। ऐसा लगता था जैसे किसी देव हैकल बंदे के कपड़े पहन लिए हो। बालों में कंघी करते वो सोते हुए जुर्जी ले गई थी कि तभी दरवाजा खुला और कोई अंदर दाखिल हुआ। कस्बा ने जड़ से पलट कर देखा तो एक लड़की थी जो माथे पर तेवरी चाहे हुए उसे सर से पांव तक देख कम और घूर ज्यादा रही थी। चौधरी जहांसेब के कपड़ों में इस लड़की को देखकर जास्मीन के माथे पर 1.5 बाल पड़े थे। वो ये बर्दाश्त ना कर सकी कि उसने चौधरी जहांसेब की किसी चीज को हाथ भी ही क्यों लगाया। आगे बढ़कर वह कस्बा के मुकाबले आन खड़ी हुई जबकि कस्बा ने उसे नजरअंदाज करते रुख मोड़ लिया, जिस पर जास्मीन को मजीद गुस्सा आया। बहुत हो गया आराम, अब निकलो बाहर और बाकी मुलाजमों की तरह काम पर लगो। जास्मीन उसे गुस्से और हकारत से कहा तो वो पलटी, लेकिन मुंह से कुछ ना बोले। जास्मीन उसका खिलता हुआ रंग रूप देखकर सत हाय हुई थी। हसत और जलन फिर से उनकर आई थी। ऐसे क्या देख रही हो, चलो निकलो इस कमरे से। जब से आई हो यहीं पर डेरा जमा कर बैठी हो, भूलो मत के बनी होकर आई हो। इस कमरे में तुम्हारी जगह बिल्कुल भी नहीं है और बहुत जल्द तुम्हें चौधरी जहांसेब की जिंदगी से भी निकाल बाहर करूंगी। जास्मीन साथ गुस्सीले अंदाज में उसे मुहातब थी। अब कस्बा को सामने खड़ी लड़की के गुस्से की वजह समझ आई थी। ये लड़की चौधरी जहांसेब की वजह से उससे हकारत से बात कर रही थी। ऐसे मुजस्मा बनकर क्यों खड़ी हो, दफा हो जो यहाँ से। जास्मीन ने उसे दीवार की तरफ दिखा दिया तो वो लड़खड़ाई, लेकिन खुद पर जब्त कर गई और पलट कर एक नजर उस लड़के को देखा। एक इस्तज़ाइया मुस्कुराहट ने कस्बा के लबों को अहाता किया जो जास्मीन को आग ही लगा गया। तुम मुझ पर हंस रही हो, गुस्से से आगे बढ़कर उसके बाजू को झंझोड़ा। नहीं, तुम्हारी हरकत पर हंसी आ रही है। यकीनन चौधरी जहांसेब को तुम्हारा होना था, लेकिन अल्लाह ने उसे मेरे नसीब में लिख दिया। अब अल्लाह से तुम लड़ नहीं सकती, इसलिए मुझ पर गुस्सा उतारने चली आई। बहुत ही आरामदेह लहजे में कहते हुए जास्मीन को अंगारों पर घसीट गई। अपनी जुबान को लगाम दो वरना चौधरी जहांसेब से कहकर वो हाल करवाऊंगी तुम्हारा कि तुम्हारी 7 पूछतें याद रखेंगी। और इन कपड़ों में बाहर जाने की भूल मत करना। चौधरियों का नाम बदनाम करने जा रही हो तुम। यहीं रुको, बजवाती हूँ तुम्हारे लिए कपड़े, नूरा से कहकर। जास्मीन ने गुरूर तकबर से कहते हुए माथे पर बात डाले और दरवाजे की जानिब बढ़ी कि इसी लम्हे दरवाजे पर दस्तक हुई और नूरा अंदर दाल हुए। उसके साथ 2 मुलाजमें और भी थी। हाँ, यहाँ पर रख दो सब। इन हाथों में 1.5 सारे शापर थे जिनमें न जाने क्या क्या था। ये सब क्या है नूरा, जास्मीन ने हैरत से पूछा। वो जास्मीन बीबी, ये सब चौधरी जी ने भिजवाए हैं, कपड़े, जूते और बहुत सारा सामान, नूरा ने वजाहत दी। व्हाट, जहांसेब ने इस फनी के लिए ये सब भिजवाया? जास्मीन पर तो हैरतों के पहाड़ी टूट पड़ते। हैरत में तो कस्बा भी थी, लेकिन जास्मीन का तो शायद कोई और ही जवाब देखे थी। तुम्हें गलत फहमी हुई होगी नूरा, एक बनी में आई लड़की के लिए जहांसेब चौधरी ये सब कभी भी नहीं करेगा। जास्मीन को यकीन आया। अरे नहीं छोटी बीबी, ये सब इन बीबी जी के लिए ही आया है। उनके पास कपड़े वगैरह नहीं थे ना, तो चौधरी जी ने भिजवाए हैं, साथ में फोन भी कह के अच्छा बस। जास्मीन को सख्त गुस्सा आया था। पलट कर एक सख्त नजर कस्बा पर डालती वह पाँव पटाती हुई बाहर निकल गए।
آپ سب سامان دیکھ لیں، کوئی چیز رہ تو نہیں گئی۔ چودھری جی نے کہا ہے کہ آپ کو جو چاہیے آپ کو وہ مہیا کر دیں۔ نورا نے بہت ہی ادب سے بات کی تھی۔ تم سچ کہہ رہی ہو؟ قصبہ نے حیرت سے شاپس کی جنم دیکھا۔ جی آپ لے لیے ہیں۔ نورا ادب سے کہتی، ان دو ملازموں کا باہر جانے کا اشارہ کرتی قصبہ کے قریب آئی۔ آپ کے سارے کپڑے اور باقی کا سارا سامان کبڑ میں رکھا ہے، تو میں آپ کی مدد کر دوں؟ وہ جھجکتے ہوئے بولی، اور قصبہ نے مسکرا کر قصبہ میں سر ہلایا۔ ایک بات اور، چودھری جی نے کہا ہے کہ آپ کو جو چاہیے اس کمرے میں پہنچا دوں، آپ کو کمرے سے باہر نکلنے کی اجازت نہیں ہے۔ آپ کی بار سر جھکائے گا، یعنی کمرے میں قید کاٹنی پڑے گی مجھے۔ قصبہ نے دل ہی دل میں سوچا، ٹھیک ہے۔ قصبہ بنا کسی بحث کے مان گئی اور ان شاپرس بیگ میں سے ایک سوٹ نکال کر دیکھنے لگی۔ وہ سب سوٹ بہت ہی خوبصورت، سٹائلش اور بوتیک سٹائل تھے، ایک سے بڑھ کر ایک برانڈیڈ سوٹ۔ پیلے رنگ کا ایک لانگ فراک سلیکٹ کرتی اس نے باتھ روم کا رخ کیا۔ پورے گھر میں ایک سوگواریت کی سی کیفیت چھا گئی تھی۔ آج کل دعا کے بعد سبھی افسوس کرنے آئے تھے۔ اندلیپ کو بھی پتا چلا تو وہ بھی آج افسوس کرنے آئی اور کافی دکھی ہوئی۔ ایرم کی بڑی بہن مسنگ تھی۔ تقریباً سبھی کو اس بات کی خبر ہو گئی تھی، لیکن وہ کہاں تھی کوئی نہیں جانتا تھا، اور جو جانتے تھے ان میں سے ایک سرفراز کومے میں تھا تو دوسری تسلیم بیگم جو اپنے حواسوں میں نہ تھے۔ سارا دن بستر پر پڑی رہتی اور حلام کو گھورتی رہتی۔ عجیب سی بےکلی چھا گئی تھی۔ ایرم نے ہر ممکن کوشش کی کہ وہ قصبہ کا پتہ لگا سکے، لیکن وہ قصبہ تک نہ پہنچ سکی۔ محت اور ایرم ہی اس وقت ایک دوسرے کا سہارا تھے۔ تسلیم بیگم کسی سے نہیں ملتی تھی، وہ عدت میں تھی اور پورے گھر کو ایرم نے ہی سنبھالا ہوا تھا۔ 3 دن بعد برہان حویلی واپس آیا، لیکن اس کے ساتھ اس کی کزن ماریا بھی تھی، جس کے انداز و اطوار بہت ہی نرالے تھے۔ سارا دن دونوں ایک دوسرے کے ساتھ ہنسی مذاق کرتے گزارا۔ ان سب کے دوران پری باہر نہ آئی۔ کھانے کی ٹیبل پر بھی جب برہان کو وہ نظر نہ آئی تو اس کو بلانے گیا، جہاں پر وہ اپنے ہاتھوں کے لکیروں میں کھوئے ہوئے تھے۔ باہر آؤ اور ماریا کو ویلکم کرو، برہان نے پری سے سخت لہجے میں کہا۔ آپ ہیں نا وہاں ویلکم کرنے اور اس کے ساتھ وقت گزارنے کے لیے بھی؟ پری کو سخت غصہ آیا تھا، لیکن پھر بھی خود پر کچھ حد تک کنٹرول کرتی وہ بول ہی دی، اپنی زبان پر قابو رکھو اور باہر آؤ۔ اور ہاں، اسے بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ تم میری بیوی ہو، چلو۔ حدق امیز لہجے میں کہتے وہ باہر نکلا اور پری آنسو ضبط کرتے ہوئے اس کے پیچھے ہی باہر نکلے۔ ماریا اس کو دیکھ کر ایک پل کو تو سکتے میں آ گئی تھی۔ اس کا بے حد خوبصورت سراپا دیکھ وہ دل ہی دل میں داد دیے بنا نہ رہ سکی۔ یہ کون ہے برہان؟ ماریا نے اشتیاق سے پوچھا۔ ایک جاننے والی کی رشتہ دار ہے، دنیا میں کوئی نہیں تھا تو یہیں پر کام پہ رکھا ہے، برہان نے نظر چراتے ہوئے کہا، جبکہ اس کی اس تعارف سے پری کے اندر بہت ہی کچھ ٹوٹا تھا۔ پری نے سب کچھ ملازموں کے ساتھ مل کر سرو کیا اور وہیں پر کھڑی رہی۔ ماریا، تمہیں یہاں پر کسی قسم کی تکلیف نہیں ہوگی، اسے اپنا ہی گھر سمجھو، برہان نے بہت ہی دوستانہ انداز میں ماریا سے کہا تو وہ مسکرا دی، جبکہ آس پاس کھڑی ہوئی پری کا دل سہتی بدگمان ہوا تھا۔ وہ پلٹی تھی۔ اے سنو، ماریا نے اسے پکارا تو وہ رکی۔ یہ سالن تو گرم کر کے لاؤ، کیسی ملازمہ ہو تم، کچھ تو مہمان کا لحاظ کر لو۔ ماریا کو تو وہ اپنے رنگ روپ اور انداز و توار سے کہیں سے بھی ملازمہ نہیں لگ رہی تھی۔ برہان کا اسے کچھ نہ کچھ خاص تعلق ہی تھا، اس بات سے ماریا ساتھ بے چین ہو رہی تھی۔ ملازمہ لفظ پر ایپل کو برہان کے ہاتھ بھی کھانے سے رکے تھے، لیکن اگلے ہی پار وہ نارمل انداز میں اپنی پلیٹ پر جھکا کھانا کھا رہا تھا۔ پری نے آگے بڑھ کر سالن کا باؤل ٹیبل سے اٹھایا اور بنا کسی کی جانب ایک نظر کیے وہ کچن کا رخ کر گئے۔ بہت ہی ایٹیٹیوڈ ہے تمہاری ملازمہ میں، ماریا سے رہا نہ گیا تو بول ہی دی، اور برہان نے کان ہی نہ دھرا۔ تھوڑی دیر بعد وہ سالن گرم کرتی باؤل واپس لا چکی تھی اور ماریا پری اپنے دھیان میں گرم سالن کا باؤل ٹیبل پر رکھ رہی تھی کہ ماریا نے نظر بچا کر اس کو جھٹکا دیا اور سارا سالن الٹ گیا۔ گرم گرم سالن پری کے ہاتھ پر گرا تو وہ سسک کر رہ گئے۔ خیریت، اتنے دن بعد تم آئی؟ اندلیپ ابھی گھر لوٹی تھی کہ سامنے ایم کے کو دیکھ کر تھوڑی حیران ہوئے۔ زوہان کی یاد آ رہی تھی تو اسے ملنے چلایا۔ زوہان کو ساتھ لگائے وہ صوفے پر ٹانگ جمائے بیٹھا، اس وقت کسی ریاست کا شہزادہ ہی لگ رہا تھا۔ سنگل صوفے پر اس کے پاس ہی بیٹھے اندلیپ نے زوہان کو ایک نظر دیکھا۔ کیا بات ہے آپی، آپ چپ چپ ہیں، سب ٹھیک ہے نا؟ اندلیپ کی خاموشی نوٹ کرتا ہوا ایم کے تھوڑا خود بھی پریشان ہوا۔ زوہان بیٹا، آپ اپنے روم میں جاؤ، ہوم ورک مکمل کرو، ماما آتی ہے۔ زوہان کو وہاں سے روم کی جانب بھیجا اور خود ایم کے کی جانب مڑے۔ علم کی طرف کہتی، کچھ دن پہلے اس کے فادر کی ڈیتھ ہو گئی ہے، کہتے ہوئے وہ اداس ہوئی تھی۔ اوہ، ان اللہ و انا الیہ راجعون۔ ایم کے کو حقیقتاً افسوس ہوا، مجھے پتہ نہ چل سکا اس دن، ورنہ اسی دن چلی جاتی ہے۔ آج پتہ چلا تو افسوس کرنے چلے گی۔ اس کی ماں کی حالت بھی ٹھیک نہیں ہے، بیچاری حواسوں میں نہیں ہے، اوپر سے بڑی بہن بھی مسنگ ہے۔ اندلیپ کا دل کا درد باہر سے بیان کرتی خود بھی دکھی ہو رہی ہے۔ کیا مطلب مسنگ؟ ایم کے چونکا۔ زیادہ تو نہیں پتا، لیکن وہ مسنگ ہے جس کی وجہ سے اس کے فادر کی آئی تھنک ڈیتھ ہوئی ہے۔ اللہ کرے کہ مل جائے، نہ جانے کہاں ہوگی، اللہ
ہر بہن بیٹی کی حفاظت کرے، اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔ تم چائے پیو گے؟ اندلیب نے بات کو پلٹا نہیں تھا۔ میں اب چلوں گا، پھر آؤں گا، ابھی کافی دیر ہو گئی ہے۔ ایم کے اٹھا تھا۔ انکل کا کیا حال ہے اب؟ اندلیب چلتے ہوئے اس کے ساتھ باہر لاگ آئی تھی۔ شکر ہے، پہلے سے بہتر ہے۔ ایم کے سوچوں میں ڈوبا ہوا بولا، مصطفیٰ بابا کو تمہاری ضرورت ہے، اب تو وہ جہاں بھی واپس لوٹ گئے ہیں، ان کی کمپنی کو جوائن کر لو، وہ بہت ہی اکیلے پڑ گئے ہیں، کب تک جہاں آ کر ان کی مدد کرتے رہیں گے؟ بیٹے تم ہو نا، تم ساتھ نہیں دو گے تو اور کون دے گا؟ اندلیب نے دکھ سے اسے کہا تو وہ پہلی بار وہ خاموش ہو گیا تھا۔ اس کی خاموشی کا مطلب ہاں نہیں تھا تو نہ بھی نہیں تھا۔ میں چلتا ہوں، دیر ہو رہی ہے۔ ایم کے نے قدم بڑھ کے جانا بڑھایا تو اندلیب بھی گہرا سانس ہائٹ کرتے ہوئے واپس مڑ آئی۔ کیا ہوا، اتنا غصہ کیوں کر رہی ہو؟ غزالہ نے سعدیہ کو برہم دیکھا تو پوچھ بیٹھی، اپنی بیٹی کی نصیبوں کو روتی ہوں، بن بیاہی بیٹھی رہ جائے گی، لیکن جہازیب نے اسے بیاہنا نہیں ہے۔ ایسا کیوں سوچ رہی ہو؟ جانتی ہو نا کہ جہازیب نے اسے ونی میں نکاح کیا ہے، تو اسے تو کمرے سے باہر تک آنے کی اجازت نہیں ہے، پھر کیا مسئلہ ہے؟ اس لڑکی کو اگر جہازیب نے قیدی بنا کر ہی رکھنا ہے تو قید خانے میں ڈال دے، اپنے کمرے میں کیوں رکھا ہوا ہے؟ سعدیہ بیگم نے ماتھے پر بال ڈالے غزالہ بیگم سے کہا، سعدیہ ان سب سوالوں کا جواب جہازیب بھی دے سکتا ہے۔ انہوں نے گہری سانس خارج کرتے ہوئے کہا، دے سکتا ہے تو دیتا کیوں نہیں ہے؟ وہ غصے سے اٹھ کھڑی ہوئی، وہ میری بیٹی کا حق مار کر کسی بنی میں آئی لڑکی کو کیسے دے سکتا ہے؟ اور دکھ تو اس بات کا ہے کہ وہ یہ سب کر رہا ہے اور کوئی اسے پوچھنے والا نہیں ہے۔ کس کی جرت ہے کہ وہ چودھری جہازیب کے کیے گئے فیصلے کے خلاف جا سکے یا اس سے کوئی بھی سوال جواب کر سکے؟ اچانک جہازیب کی آمد پر وہ سبھی خواتین بری طرح سے گڑبڑائی تھی۔ غزالہ بیگم بیٹے کو اتنے دن بعد دیکھ کر جیسے کھل اٹھے تھے۔ بیٹی کو بھی ان رسموں کی رواجوں نے چھین لیا تھا تو بیٹا بھی دور ہو گیا تھا۔ ماں کی آنکھوں کی ٹھنڈک۔ غزالہ بیگم نے آگے بڑھ کر جہازیب کی سبھی پیشانی پر بوسہ دیا تو اس کی آنکھوں میں اپنی ماں کے لیے نرمی ہی نرمی تھی۔ کیسا ہے میرا بیٹا؟ ان کی آنکھیں بھیگنے لگی تھی۔ جہازیب نے ان کا ہاتھ چومتے ہوئے اس بات میں ساحل لایا تو وہ اس کے سینے سے لگے، جبکہ سعدیہ بیگم نے پہلو بدلا۔ آپ کو کیا اعتراض ہے چچی جان؟ کھل کر بتائیں۔ جہاں آج ان سے دو بدر بات کرنے کا ارادہ باندھا۔ جہاں بیٹا چھوڑ ان باتوں کو، غزالہ بیگم نے اس کو روکنا چاہا۔ نہیں امی جان، مجھے بات کرنے دے۔ آپ مجھے صرف اتنا بتائیں چچی جان، کیا کبھی میں نے آپ سے کہا کہ میں آپ کی بیٹی سے شادی کروں گا، یا باقاعدہ طور پر میرا اور اس کا نام لیا گیا، میں نے اس رشتے پر حامی بڑی ہو؟ نہیں نا، پھر آپ کس بیس پر یہ اتنا بلبلہ مچا رہی ہیں؟ جہازیب نے ان کے مقابلے کھڑا ہوتے ہوئے وہ باتیں کی جس پر سعدیہ بیگم دنگ رہ گئے تھے۔ سوالے نظر سے جٹھانی کو دیکھا۔ جہازیب، آپ کا اور جاسمین کا رشتہ بچپن سے طے ہے، غزالہ بیگم نے دھیرے سے کہا۔ تو اس میں غلطی کس کی ہے؟ جہازیب ان کی جانب مڑا۔ بیٹا بڑوں نے یہ فیصلہ کیا ہے اور اس میں کیا برائی ہے؟ غزالہ بیگم کو گھر کا ماحول دھرم برم ہوتا ہوا دکھائی دے رہا تھا۔ رہنے دے بابی، میں جانتی ہوں یہ سب ڈرامہ کیوں ہو رہا ہے۔ جاسمین سے نکاح کے بعد شیر کوٹ کی زمین جاسمین کے نام کی جائے گی نا، اس لیے آپ لوگ اب یہ آنا کانی کر رہے ہیں تاکہ وہ زمین آپ بچا سکے۔ سعدیہ بیگم نے ایسی بات کی کہ غزالہ سمیت وہاں پر چودھریان کے قدم آتے ہوئے قدم بھی تھامے۔ انہیں بھی سعدیہ سے اس قسم کی بات کی امید نہ تھی۔ یہ کیا بولے جا رہی ہو سعدیہ؟ تم ہوش میں تو ہو؟ جہازیب کے بارے میں ایسی بات کرنے کی جرت کیسی ہوئی تمہاری؟ وہ سردار ہے اس گاؤں کا اور اس کے ساتھ جڑے 5 گاؤں کا، اور تمہیں لگتا ہے کہ وہ شیر کوٹ کی زمین کے کچھ حصے کی آتا وہ یہ سب کرے گا؟ چودھریان نے اسے آڑے ہاتھوں لیا تھا، جبکہ جاسمین کو بھی ماں کی یہ بات بالکل بھی اچھی نہ لگی۔ اسے جداد نہیں سردارنی بنا تھا، اور وہ بھی صرف جہازیب کی بیوی بن کر ہی یہ عہدہ حاصل کر سکتی تھی۔ اس کی ماں نے سارا کام خراب کر دیا۔ ایک منٹ دادی جان، انہیں بولنے دے تاکہ مجھے بھی پتہ چل سکے ان کے دل میں کیا ہے۔ جہازیب نے انتہائی سنجیدگی سے کہا، میں وہی کھاؤں گی، میری بیٹی کا حق میں کسی کو کھانے نہیں دوں گی۔ سعدیہ بیگم کے باپ پر سبھی نے ان کی طرف افسوس سے دیکھا۔ بس ہو گئی آپ کی بات ختم؟ چودھری جہازیب نے لب بیچے کہا، آپ کو شیر کوٹ کی زمین چاہیے نا؟ ابھی اسی وقت آپ کی بیٹی کے نام کرتا ہوں۔ جہازیب، یہ کیا کر رہے ہیں آپ؟ چودھریان کو شک لگا تھا۔ دادی صاحب مجھے بات کرنے دے، انہیں شیر کوٹ کی زمین سے مطلب ہے، وہ میں آج ہی ان کے نام کر رہا ہوں، لیکن ان کی بیٹی سے نکاح کبھی نہیں کروں گا۔ جہازیب اپنا فیصلہ سناتا ہوا غصے سے کمرے کے جانا بڑا تھا۔ سبھی خاموش نظر سے ایک دوسرے کو دیکھ رہے تھے۔ چودھری مرتسم اور چودھری اسلم بھی وہاں پر پہنچ گئے تھے۔ غزالہ بیگم نے انہیں ساری بات بتا دی، جس سے چودھری اسلم نے بھی اپنی بیوی کی عقل پر ماتم کیا تھا، لیکن تیر کمان سے نکل چکا تھا، اب کچھ بھی نہیں ہو سکتا تھا۔